सामईन, नाजरीन, तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप हजरात? फिर मैं आपके रूबरू, आपके आमने सामने एक वीडियो के साथ। आज मैं इस वीडियो में 10वीं जमात की उर्दू के लिए मुख्तसर तरीन सवालात व जवाबात पेश करने वाला हूँ। क्लास 10th उर्दू वेरी शॉर्ट क्वेश्चन विथ आंसर फॉर BSEB बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के लिए। किताब का नाम है दरख्शां उर्दू, हिस्सा 2, सबक नंबर 2, लेसन नंबर 2, और सबक का नाम है जी भाभी जान। सबक का क्या नाम है? भाभी जान। अब सबक के लिखने वाले का मतलब राइटर का, मुसन्निफ का कुछ तारुफ जान लेते हैं, कुछ परिचय जान लेते हैं। राइटर का नाम है सुहैल अजीम आबादी। राइटर का नाम है सुहैल अजीम आबादी और राइटर का, लेखक का असल नाम है, रियल नाम है, हकीकी बचपन का नाम है सैयद मुजीबुर रहमान। क्या है जी? सैयद मुजीबुर रहमान। वो शुरू में शायरी करते थे, इसलिए सुहैल तखल्लुस करते थे। बाद में जब वो अफसाना लिखने लगे तो वो उसी के होकर रह गए और अदबी दुनिया में बहुत ही मशहूर व मारूफ हो गए, बहुत ही फेमस हो गए। अब आइए बढ़ते हैं कुछ खास सवालों जवाब की तरफ कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे। ये सवाल बहुत ही खास है, ये पूछा जाता है जी, ये याद रखने वाला सवाल है कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे। तो इसका जवाब यह है कि सुहैल अजीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। अब हो सकता है ये भी पूछ ले कि सुहैल अजीम आबादी कब पैदा हुए थे, किस साल में पैदा हुए थे, किस सन में पैदा हुए थे। तो सुहैल अजीम आबादी 1911 ईस्वी में पैदा हुए थे। कब? 1911 ईस्वी में पैदा हुए थे। यह भी याद रखने वाला सवाल है। सुहैल अजीम आबादी कब पैदा हुए थे? 1911 ईस्वी में पैदा हुए थे। अब यह भी पूछ सकता है जी कि सुहैल अजीम आबादी का इंतकाल कब हुआ था, उनकी मौत कब हुई थी, उनका विसाल कब हुआ था। तो जवाब यह है जी कि सुहैल अजीम आबादी का इंतकाल 1980 ईस्वी में हुआ था। कब? 1980 ईस्वी में सुहैल अजीम आबादी का इंतकाल हुआ था। इनका ताल्लुक जमींदार खानदान से था। 1 साल की उम्र में सुहैल अजीम आबादी जब 1 साल के थे, इनकी उम्र 1 साल की थी, तो सुहैल अजीम आबादी की वालिदा मोहतरमा का इंतकाल हो गया, इनकी माँ की मौत हो गई। तो सुहैल अजीम आबादी की परवरिश नानिहाल में हुई। कहाँ हुई? नानिहाल में हुई। और एक उस्ताद की निगरानी में, एक उस्ताद की देखभाली में इनकी तालीम तरबियत हुई। वैसे इनका आबाई वतन शाहपुर भदौल है। इनका आबाई वतन शाहपुर भदौल है जो पटना जिला में वाक़े है। कहाँ? पटना जिला में वाक़े है। तो लीजिए अब अहम सवालात व जवाबात की तरफ बढ़ता हूँ। अहम, खास, मुख्तसर तरीन सवालों जवाबात की तरफ, सवालात व जवाबात की तरफ बढ़ता हूँ। तो लीजिए समाप्त कीजिए, क्लास का मैं आगाज करता हूँ। के ऊपर में है जी मुख्तसर तरीन सवालात व जवाबात, और सवाल नंबर 1 है जी कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे। जैसा कि अभी आप समाप्त किए कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे, तो ये तो आपके ज़हन दिमाग में होगा कि सुहैल अजीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। और मैं यहाँ लिख भी दिया हूँ आपकी आसानी के लिए, आपके समझने के लिए कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे। इसका सही जवाब ये हुआ जी कि सुहैल अजीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। कहाँ हुए थे? पटना में पैदा हुए थे। सुहैल अजीम आबादी पटना में पैदा हुए थे। कहाँ हुए थे? पटना में। अब सवाल नंबर 2 की तरफ बढ़ता हूं कि सवाल नंबर 2 है जी सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम क्या था। ये भी आप समाप्त किए हैं अभी कि सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम सैयद मुजीबुर रहमान था। क्या था? सैयद मुजीबुर रहमान था। तो देखिए आपका सवाल क्या है, क्या पूछा जा रहा है कि सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम क्या था। बचपन का यानी सुहैल अजीम आबादी का रियल, हकीकी, असली नाम क्या था। क्या पूछा जा रहा है? हकीकी नाम, रियली नाम, बचपन का नाम पूछा जा रहा है। तो यहां पर क्या है जी
جی سہیل عظیم آبادی کے بچپن کا نام کیا تھا؟ تو اس کا جواب ہے کہ سہیل عظیم آبادی کے بچپن کا نام سید مجیب الرحمان تھا۔ کیا تھا؟ سید مجیب الرحمان تھا۔ اور ایک بات کو میں بار بار اس لیے بول رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ سوال یاد رہے اور سوال کا جواب بھی یاد رہے۔ تو سماعت کیجئے کہ سوال نمبر 3 سماعت کیجئے۔ اب آپ سوال نمبر 3 میں پیش کرنے والا ہوں کہ سوال نمبر 3 میں ہے جی کہ سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کے پہلے مجموعہ کا نام کیا تھا اور وہ کس سال شائع ہوا تھا؟ وہ کس سال شائع ہوا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے جی کہ سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کا پہلا مجموعہ 4 چہرے ہے۔ پہلا مجموعہ کیا ہے؟ 4 چہرے ہے۔ پہلا مجموعہ کا نام کیا ہے جی؟ 4 چہرے۔ کیا ہے؟ 4 چہرے ہے۔ یہ بہت ہی اہم سوال ہے، بہت ہی اہم سوال ہے اور جواب بھی بہت ہی اہم ہے۔ یہ یاد رکھنے والی بات ہے۔ جو تقریباً 1934 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ کب؟ 1934 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف۔ سوال نمبر 4 میں ہے جی کہ سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم، مطلب کیا؟ ابتدائی تعلیم کا مطلب کیا؟ شروعاتی تعلیم، شروعاتی تعلیم، بنیادی تعلیم۔ سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم، شروعاتی تعلیم یا بنیادی تعلیم کس مدرسے میں ہوئی تھی؟ کس مدرسے میں ہوئی تھی؟ تو الجواب سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم بھدولی گاؤں کے مدرسے میں ہوئی تھی۔ کہاں ہوئی تھی؟ سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم بھدولی گاؤں کے مدرسے میں ہوئی تھی۔ کہاں ہوئی تھی جی؟ بھدولی گاؤں کے مدرسے میں ہوئی تھی۔ بھدولی گاؤں کے مدرسے میں ہوئی تھی۔ اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف۔ سوال نمبر 5 میں ہے جی کہ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا تھا؟ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا تھا؟ بہت ہی اہم خاص سوال ہے یہ کہ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا تھا؟ مصنف کب پیدا ہوئے تھے؟ رائٹر کب پیدا ہوئے تھے؟ لیکھک کب پیدا ہوئے تھے؟ اس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ لیکھک کا انتقال کب ہوا تھا؟ لیکھک کی موت کب ہوئی تھی؟ مصنف کی موت کب ہوئی تھی؟ رائٹر کا انتقال کب ہوا تھا؟ یہ پوچھا جاتا ہے جی، اس لیے یہ اہم سوال ہے، یہ یاد رکھنے والا سوال ہے۔ تو سوال نمبر 5 کی طرف بڑھتا ہوں اور میں پیش کرتا ہوں جی کہ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا تھا؟ سہیل عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا تھا؟ اس کا صحیح جواب یہ ہے جی کہ سہیل عظیم آبادی کا انتقال 1980 عیسوی میں ہوا تھا۔ کب ہوا تھا جی؟ 1980 عیسوی میں ہوا تھا۔ اور یہ بہت ہی اہم جواب ہے کہ سہیل عظیم آبادی کا انتقال 1980 عیسوی میں ہوا تھا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آئندہ اس طرح کی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ سامعین و ناظرین، طلباء و طالبات سے میں گزارش کروں گا کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے کرم، برائے مہربانی پلیز سبسکرائب، لائک، شیئر اینڈ کامنٹس ٹو مائی یوٹیوب چینل، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو وقت پہ مل جائے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ۔